Hello friends, please like, share and subscribe to my YouTube channel. शुक्रिया। मीनू चिड़िया और उसका बेटा चीकू दोनों सो रहे थे। बारिश छमछम बरस रही थी, दूर दूर तक पानी था। ठंडी हवा दरख्तों से टकराकर बहुत ही गहरी आवाज दे रही थी। खामोशी टूटती है जब दरवाजे पर कोई दस्तक देता है। दरवाजे की दस्तक सुनकर चीकू भी उठ जाता है। मामा, क्या किसी ने हमारे दरवाजे पर दस्तक दी है? जी चीकू बेटा, बाहर देखें, बाहर कोई आया है। चीकू उठता है और दरवाजा खोलता है। सामने उसका दोस्त मानो चिड़ा खड़ा था। मानो मेरे दोस्त, आप इतनी तेज बारिश में जल्दी से अंदर आ जाएं। मानो चिड़ा चीकू के साथ घर में आ जाता है। माँ भी भूखी थी और मैं भी भूखा हूँ। जंगल के सभी परिंदे बारिश के रुकने का इंतजार कर रहे हैं। मानो बेटा, इस तेज तूफानी बारिश में हम सब परिंदे क्या कर सकते हैं? आंटी, कोशिश से कुछ भी किया जा सकता है। हमें कहीं ना कहीं से दाना मिल ही जाएगा। मैं चीकू को अपने साथ ले जाने के लिए आया हूँ। आप हमें इजाज़त दीजिए। मानो मेरे दोस्त, हमें क्या करना होगा? चीकू, हमें दाना ढूंढने के लिए इंसानों की बस्ती में जाना होगा या फिर पुराने जंगल में। हमें कहीं ना कहीं से दाना मिल ही जाएगा। मैं अपने जंगल के परिंदों को मरता हुआ नहीं देख सकती। मानो बेटा, इस तूफानी बारिश में मैं आप दोनों को कैसे भेज सकती हूँ? मैं डर रही हूँ कहीं आप दोनों को कुछ हो गया तो। अभी आप बहुत छोटे हो। मामा, मानो चिड़ी ने कहा है ना, कोशिश से सब मुमकिन है। मैं मानो के साथ जा रहा हूँ, आप मेरा इंतज़ार करना। मैं बहुत जल्द अपने दोस्त के साथ दाना ढूंढकर वापस आ जाऊँगा। हम दोनों दोस्त मिलकर जंगल के सब परिंदों की जान बचाएंगे। चीकू बेटा, मैं आप दोनों को नहीं रोक सकती क्योंकि अब सवाल जंगल के सब परिंदों की जिंदगियों का है। मम्मा चिड़िया मान जाती हैं। चीकू अपने दोस्त मानो चिड़ी के साथ दाना ढूंढने के लिए निकल पड़ता है। उन दोनों के पास दाना डालने के टोकरियां भी थी। तेज तूफानी बारिश में उनसे उड़ना बहुत मुश्किल हो गया था। हवा का झोंका उन्हें धकेल कर पीछे कर देता, लेकिन वो फिर दोबारा आगे जाने की कोशिश करते। उड़ते उड़ते उन्हें कालू कौवे का घर नजर आता है। घर देखते ही चीकू रुक जाता है। मानो, यहीं पे रुक जाओ, ये घर कालू अंकल का है। हम उनसे छाता ले लेते हैं ताकि हमें उड़ने में आसानी हो। फिर चीकू कालू कौवे का दरवाज़ा खटखटाता है। कालू कौवा बाहर आता है। कालू अंकल, हम दोनों आप सब परिंदों के लिए दाना लेने जा रहे हैं, आप हमें छाता दे दें। अरे ओए छोटे चीकू, ये मेरा VIP अम्ब्रेला है, लंदन से लाया हूँ। बारिश में भीग के उसका फैशन ख़त्म कर दूँ। और वैसे भी जहाँ जंगल के बड़े बड़े परिंदे दाना ना ला सके इतने तेज तूफान में, तुम कैसे लाओगे? तुम तो तेज तूफान में मर जाओगे। हो हो। VIP इम्पोर्टेंट। कालू अंकल, ये तो पिछले हफ्ते आपने मिट्ठू तोते की पुराने छाते से बनाया था। लंदन का टिकट तो आपने कभी कबूतर अंकल से भी नहीं लिया। और कालू अंकल, अगर आपने हमें छाता नहीं देना तो मत दे, मगर हमारे हौसले को कम तो ना करे। देखना, हम सब परिंदों के लिए दाना लेकर जरूर वापस आएंगे। हम दोनों दोस्त करके दिखाएंगे। वो दोनों दोस्त फिर से उड़ते हैं। बगैर छाते के उड़ना और तेज़ तूफानी बारिश में उड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था, मगर उन्हें दाना ढूंढने के लिए जाना था। वो फिर हिम्मत करके उड़ते हैं। वो दोनों दोस्त सबसे पहले पुराने जंगल में जाते हैं। पुराने जंगल में हर तरफ पानी ही पानी था। मानो मेरे दोस्त, ये जंगल तो बारिश के पानी से भरा पड़ा है। हमें यहाँ पर खाने को कोई दाना नहीं मिलेगा। हमें इंसानों की बस्ती में जाना चाहिए। मैंने सुना है कि इस बारिश के मौसम में इंसानों की बस्ती से दाना मिल जाता है।
جی چیکو میری دوست، میری ماں نے بھی یہی بتایا تھا کہ انسانوں کی بستی سے دانا مل جاتا ہے، لیکن مجھے یہ ڈر ہے کہ کہیں انسان ہمیں دیکھتے ہی بندوق کی گولی سے یا کسی پتھر سے مار نہ دے۔ مانو میرے دوست، ایسی بات نہیں ہے، سب انسان ایک جیسے نہیں ہوتے۔ میں نے اپنی ماں سے سنا ہے کہ کچھ انسان بہت نیک دل ہوتے ہیں، وہ پرندوں کو بغیر بندوق کی گولی مارے اور پتھر مارے دانا ڈال دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو پھر ہم انسانوں کی بستی میں چلتے ہیں۔ وہ دونوں دوست پھر سے اڑتے ہیں۔ وہ تیز اڑتے اڑتے انسانوں کی بستی میں پہنچ جاتے ہیں۔ تھوڑی دور کسان کا گھر تھا۔ وہ کسان کے گھر کی چھت پر بیٹھ جاتے ہیں۔ چھت کے نیچے سے انہیں کسی کی رونے کی آواز سنائی دیتی ہے۔ کسان کی بیوی کی آواز سن کر دونوں دوست نیچے درخت کی شاخ پر آ کر بیٹھ جاتے ہیں اور کسان کی بیوی سے پوچھتے ہیں، ماں جی کیا ہوا؟ آپ ایسے رو کیوں رہی ہیں؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ کیا بتاؤں چھوٹی چڑیا، اس تیز طوفان کی وجہ سے رسی ٹوٹ گئی اور میری گائے کہیں کھیتوں میں چلی گئی ہے۔ میں اسے ڈھونڈ کر تھک گئی ہوں، لیکن وہ مجھے کہیں پر نہیں ملی۔ اب میں اپنی گائے کو کہاں سے ڈھونڈوں گی؟ ماں جی ہم آپ کی مدد کر سکتے ہیں، ہم اونچا اٹھ کر آپ کی گائے کو ڈھونڈ لیں گے، لیکن بدلے میں آپ کو ہمیں دانا دینا ہوگا۔ اس بارش کے موسم میں ہم سب پرندوں کے لیے دانا ڈھونڈنا بہت مشکل ہو رہا ہے۔ سب پرندے بہت بھوکے ہیں، ہمیں دانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے چھوٹی چڑیا، میں آپ سب کو جی بھر کر دانا دوں گی، اتنا دانا کہ آپ سب پرندے کھا پاؤ گے، بس آپ میری گائے کو کہیں سے ڈھونڈ لاؤ۔ چیکو اور مانو اپنی اپنی ٹوکریاں پکڑاتے ہیں۔ وہ دونوں اڑتے ہیں، وہ بہت اونچا اڑتے ہیں، وہ آگے جاتے ہیں۔ کسان کی گائے دور ایک درخت کے نیچے کھڑی تھی۔ چیکو اور مانو چڑا گائے کے پاس آ جاتے ہیں۔ گائے ماں آپ یہاں کھڑی ہیں اور آپ کی مالکن کسان ماں جی بہت زیادہ پریشان ہے آپ کو لے کر۔ میری رسی ٹوٹ گئی اور چلتے چلتے میں یہاں پر آ کر پہنچ گئی، لیکن مجھے جانے کا راستہ بھول گیا، اسی لیے تو ہم یہاں پر آئے ہیں، آپ ہمارے ساتھ ساتھ چلیں۔ کسان کی گائے واپس آ کر اپنے چھاتے کے نیچے کھڑی ہو جاتی ہے۔ ماں جی باہر آ کر دیکھیں، ہم آپ کی گائے کو واپس لے آئے ہیں۔ چیکو اور مانو چڑا کسان کی بیوی کو آواز دیتے ہیں۔ کسان کی بیوی باہر آ جاتی ہے اور ٹوکریاں بھر کر دانے کی اور پھل کی لے آتی۔ چڑیاؤ آپ نے تو کمال کر دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ میری گائے واپس لے آئے، یہ لو اپنا دانا۔ آپ کا شکریہ ماں جی، مشکل وقت تھا اس لیے آپ سے مدد مانگی، مجھے آپ سے مل کر بہت زیادہ خوشی ہوئی۔ پھر دانا اور فروٹ کی ٹوکریاں لے کر وہ دونوں دوست جنگل کی طرف اڑتے ہیں۔ یہ لے کالو انکل اپنے حصے کا دانا۔ کالو کوا اپنے حصے کا دانا پکڑتا ہے اور چیکو سے کہتا ہے، چھوٹے چیکو میں تو بڑا کنجوس نکلا اور تم بڑے دل والا، میرا دل تو تم نے آج صاف پانی سے دلوا دیا، تمہارا شکریہ۔ کوئی بات نہیں کالو انکل، اگلی بار بارش میں چھاتا نہ دینا، بس دانا دینا، ورنہ میں پھر بارش کا ہیرو بن جاؤں گا۔ پھر چیکو اور مانو چڑا جنگل کے سبھی پرندوں کو دانا دیتے ہیں اور واپس اپنے گھر آ جاتے ہیں۔ ماما چڑیا انہیں دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہوتی ہیں۔ میرے بیٹے چیکو نے اور مانو چڑیا نے آپ نے وہ کر دکھایا جو جنگل کا کوئی پرندہ نہ کر پایا، مجھے آپ پر فخر ہے۔ سبھی ان کی تعریفیں کر رہے تھے۔ پیارے دوستو، مشکل وقت میں ہمت اور حوصلے سے کام کی کوشش کرنے سے سب ممکن ہے، اور اس کہانی کو لائک، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کا شکریہ۔